अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शुरू करता हूँ रब्बे ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से, जिसने हमें पैदा किया और उसी की तरफ लौट कर जाना है। तो मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज मैं इस्लामोफोबिया पर बात करना चाहूँगा कि बेसिकली इस्लामोफोबिया, जिस पर हमारे वज़ीर आज़म ऑफ पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा में 2 मरतबा इसके ऊपर ख़ताब कर चुके हैं और बड़ी तफसील के साथ यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ उन्होंने इस्लामी फ़ोबिया की जो है वो तशरीह करने की या तफसील बताने की कोशिश की है। तो बेसिकली इस्लामोफोबिया है क्या, मैं आपको जस्ट एक बार इसके बारे में बताऊंगा और फिर हमारे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने अपने 2 खिताबात जो अक़वाम मुत्तहिदा के साथ किए गए उनके बारे में मैं अपने दोस्तों को आगाह करूंगा। तो पहले हम फ़ोबिया के मतलब जान लेते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि फ़ोबिया के मतलब अगर आप गूगल करेंगे तो आपको तमाम लिटरेचर मिल जाएगा और तमाम आपको मालूमात मिल जाएंगी कि फ़ोबिया एक ऐसी बीमारी का नाम है जिसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं होता। जिस तरह के एक इंसान बुलंदी से डरता है और कुछ इंसान जो होते हैं वो तन्हाई में डरते हैं, कुछ इंसान जो होते हैं वो अंधेरे से डरते हैं, कुछ इंसान जो होते हैं वो रश वाली जगहों से डरते हैं। तो इसको बेसिकली जब वो बुलंदी से डर रहे होते हैं और जब कभी उनको ऐसी परेशानी का सामना करना पड़ जाए तो उनका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, उनके दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है और इसके साथ साथ ही वो मतलब उनका जो उन्हें ऐसे लगता है कि जैसे हम मरने लगे। तो बेसिकली ये है फ़ोबिया। तो अब इसको इस्लामोफोबिया का नाम दे दिया गया, मतलब एक नई जदीद इस्तिलाह में 3 दहाइयों से इस्लामोफोबिया को एक नाम दे दिया गया कि ऐसी बीमारी जिसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, तो इसको इस्लामोफोबिया बताया गया। अब मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि इस्लामोफोबिया जिसको अब ये नाम दिया गया है, क्या ये दौरे हाज़िर जदीद दौर की ऐजाद है या इस्तिलाह है, ज़ुबान है, या ये जब से तारीख़ और इस्लाम की हिस्ट्री मौजूद है तब से इस्लामोफोबिया का एक तख़य्युर है? हाँ, बिल्कुल ऐसे ही है कि ये इस्लामोफोबिया, ये अनजाना खौफ आलम इस्लाम में पाया जाता है जब से इस्लाम दुनिया पर आया। अल्लाह ताला ने 1,24,000 पैगंबर दुनिया पर भेजे और वो हक की आवाज़ लेकर आए। अल्लाह के मुतल्लक और इस्लाम के मुतल्लक उन्होंने अपनी अपनी इक़वाम को मुतला किया और उस मुतला करने के रद्द अमल में जो रद्द अमल होता था वो था इस्लामोफोबिया। उस दौर में कोई और ज़ुबान इस्तेमाल की जा रही होगी। जैसे कि मैं आपको बताता चलूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मुशरिकीन मक्का ने जो किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, तो उस वक़्त ये इस्लामोफोबिया आप इसको कह सकते हैं। जैसे नमरूद ने इस्लामोफोबिया जो आज की ज़ुबान में जिसको हम इस्लामोफोबिया कह रहे हैं, उस वक़्त की ज़ुबान में कुछ और कह सकते हैं आप। लेकिन सेम यही खौफ कि आलम इस्लाम पर, पूरी दुनिया पर इस्लाम गालिब ना आ जाए। ये हक और सच का दीन है। अगर ये पूरी दुनिया में इस्लामी कानून नाफिज हो गया तो वो जो तहजीबें हैं जो झूठ पर मबनी हैं, जो ग़ीबत पर मबनी है और जो जिनका एजेंडा ही कुछ और है, वो मगरबी ममालिक अब जो इमरान खान साहब समझाने की कोशिश कर रहे हैं मगरबी ममालिक को, तो यह है इस्लामोफोबिया। इस्लामोफोबिया में ये किया जाता है कि जहाँ पर मुसलमान अक़लियतों में मौजूद हैं मगरबी ममालिक में या मुख्तलिफ ऐसी जगहों पर जहाँ मुसलमान अक़लियतों में मौजूद हैं, उनके साथ नारवा सलूक करना, मुस्लिम ख़वातीन के ऊपर से मफरल दुपट्टा या वो सगाफ़ जो होता है वो खींच लेना, और जहाँ पर मुसलमान बिल्कुल अक़लियतों में बैठे हुए हैं वहाँ उनके घरों को टारगेट करना, उनको निशाना बनाना, उनको खौफ दिलाना कि आप इस बारे में सोचें ही ना, इस्लाम के बारे में सोचे ही ना। तो नमरूद के दौर में ऐसा हुआ कि जब उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका, तो ये फेंकना जो था आग में, ये इस्लामोफोबिया था।
حالانکہ جب جب اسلام کو جتنا دبایا گیا اسلام ابھر کر اتنا ہی سامنے آیا. تو میں اس کے بعد آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو فرعون تھا جب اس کو خواب آیا کہ بنی اسرائیل میں سے ایک بچہ ہوگا جس کا نام موسیٰ ہوگا اور وہ آپ کی جو یہ دہشت وحشت ہے اور اس کا خاتمہ کرے گا، تو اس نے بنی اسرائیل کے تمام بچوں کو قتل عام کا حکم دے دیا اور اس نے یہ کیا. لیکن جو اللہ کو منظور تھا، جو اللہ کا حکم تھا وہ ہو کر رہنا تھا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کی گود میں یا فرعون کے بالکل قریب ترین انہوں نے اپنی پرورش پائی اور یہ سارا معاملہ ہوا. تو اب جدید دور میں آپ کو اس کو بتانا چاہوں تو جو روس نے وسط ایشیا میں اور افغانستان میں جو جب سپر پاور تھا روس سوویت یونین، تو انہوں نے وسط ایشیا میں اسلام کو اتنا دبایا، مسجدوں کو تالے لگا دیے، مسلمانوں کی زبانوں کو تالے لگا دیے اور اسلام اتنا دب کر رہ گیا کہ کوئی نام لینے والا نہیں تھا وسط ایشیا میں. اور پھر افغانستان پر اٹیک کیا، افغانستان پر اسلام کا علم بلند کرنے والے لوگوں کے خلاف انہوں نے وہاں پر آپریشن کیا، جس کے بعد ایک جہاد وجود میں آیا اور اس جہاد کے عوض دنیا کو پتہ چلا، پوری دنیا کو پتہ چلا کہ اتنے چند لوگ ایک سپر پاور کو شکست دے سکتے ہیں. یہ کیسا ہے اسلام؟ اتنی طاقت ہے اسلام میں. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اسلامو فوبیا ہر دور میں ہر نمرود اور ہر فرعون نے اس کو پریکٹس کیا ہے، لیکن جوں اسلام کو دبایا گیا تب اسلام کا بول بالا ہوا. اس کے بعد امریکہ آیا، امریکہ نے اسلامی نظام ختم کرنے کی کوشش کی اور اب دیکھو وہ بھی شکست خوردہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو شکست دی ہے. یہ ایک ایسی بیماری ہے جس کو میں آپ کو بتا دوں، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پوری دنیا میں اسلام کا نفاذ ہو جانا، اس سے جو خطرہ ہے مختلف تہذیبوں کو، مختلف مذہبوں کو، مختلف مطلب یہودیت کو، عیسائیت کو، اور وہ لوگ جو اسلام کو نہیں مانتے، وہ لوگ جو خدا کو نہیں مانتے، تو اس طرح جو مختلف تہذیبیں ہیں ان کے دماغ میں ایک خوف چلا جانا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا ہو جائے، اسلام کا نظام نافذ ہو جائے. تو اس خوف کو اسلامو فوبیا کہتے ہیں. میری نظر کے مطابق جو میں نے تحقیق کی ہے، جو میں نے ریسرچ کی ہے، اس کے مطابق سمپل سا سادہ سا یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اب آگے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسلامو فوبیا کی ڈیفینیشن کیا ہے، اور اس کے بعد میں آپ کو اگلے سٹیپ میں بتاؤں گا کہ وزیر اعظم عمران خان اسلامو فوبیا پر یورپین کنٹریز کو اور اقوام متحدہ میں کیا بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ میں آپ کو نیکسٹ ایپیسوڈ میں بتانے کی کوشش کروں گا. تو اب جو میں نے آپ کو بتانے کی کوشش کی ہے، اگر آپ دوستوں کو سمجھ آئی ہے تو مجھے امید ہے آپ مجھے کم بیک ضرور دیں گے، آپ مجھے کمنٹس میں ضرور یاد کریں گے کہ اسلامو فوبیا بیسیکلی ہے کیا، اور فوبیا کون سی بیماری ہے، اور اس میں سے اسلامو فوبیا کی اصطلاح نکال لی گئی. تو یہ 3 دہائیوں سے اور خاص طور پر 9/11 کے بعد اسلامو فوبیا کی اصطلاح جو ہے وہ وجود میں آئی. تو دوستو یہ اسلامو فوبیا ہے انجانہ خوف جو کافروں، یہودیوں، عیسائیت اور ان تمام لوگوں کے دماغوں پر چھایا ہوا ہے، اس کو کہتے ہیں اسلامو فوبیا. میری زبان میں میری سوچ کے مطابق یہ ہے. ابھی میں اجازت چاہوں گا اور پھر میں حاضر ہوتا ہوں اسلامو فوبیا کے متعلق کی آپ کو وزیر اعظم عمران خان صاحب کیا بتا رہے ہیں. ایک اتنا انتہائی اہم ٹاپک جس کو اقوام متحدہ میں ہمارے وزیر اعظم نے دوسری مرتبہ ڈسکس کیا ہے، تو ڈیفینیٹلی یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جس کے اوپر بات کرنی بنتی ہے. اب ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب اس کے اوپر بتا کیا رہے ہیں، یہ میں اس سے متعلق اپنی اگلی ویڈیو آپ کے سامنے لے کر حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیں. والسلام. آپ کا بھائی وسیم منشا ڈوگر.